मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इब्न मरियम अअंता क़ुल्त लिन्नासि इत्तख़िज़ूनी व उम्मिया इलाहैन। वइज़ क़ाल अल्लाहु, और जब कहेगा अल्लाह ताला, या ईसा इब्न मरियम, ए ईसा इब्न मरियम, अअंता क़ुल्त लिन्नासि, क्या तूने कहा लोगों से कि पकड़ो मुझे व उम्मिया और मेरी माँ को इलाहैनी, दो माबूद मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा। क़ाल सुब्हानक मा यकूनु ली, कहेंगे ईसा अलैहिस्सलाम, पाक है तू अल्लाह, मा यकूनु ली, नहीं है मेरे लिए, अन अक़ूल मा लैसा ली हक़, कि कहूँ मैं ऐसी बात कि नहीं जिसका मुझे कोई हक़। इन कुन्तु क़ुल्तुहु फ़क़द अलिमतहु, अगर कहा होता मैंने ये, बस इल्म होता तुझे उसका, यानी अगर मैंने इस तरह की कोई बात कही होती तो जो तुझे उसका इल्म होता। तअलमु मा फ़ी नफ़्सी वला अअलमु मा फ़ी नफ़्सिक, जानता है तू जो मेरे नफ्स में है और नहीं जानता मैं जो तेरे नफ्स में है। इन्नका अंत अल्लामुल ग़ुयूब, बेशक तू जानने वाला है गैब की बातों को। मा क़ुल्तु लहुम इल्ला मा अमरतनी बिही अन अअबुदुल्लाह रब्बी व रब्बुकुम। मा क़ुल्तु लहुम, नहीं कहा मैंने उनसे, इल्ला मगर, मा अमरतनी, जो हुक्म दिया तूने मुझे भी, साथ इसके, अन अअबुदुल्लाह, के इबादत करो अल्लाह ताला की, रब्बी, जो मेरा रब है, व रब्बकुम, और जो तुम्हारा रब है, कि मैंने इसके अलावा तुमसे कुछ नहीं कहा। व कुन्तु अलैकुम अलैहिम शहीदम मा दुमतु फ़ीहिम, और रहा मैं उन पर गवाह जब तक उनमें रहा, यानी जब तक उनमें था तब तक तो मैं गवाही दे सकता हूँ कि मैंने ऐसी कोई बात नहीं की। फ़लम्मा तवफ़्फ़ैतनी, फिर जब तूने उठा लिया मुझको अपनी तरफ, कुन्ता अंतर रक़ीब अलैहिम, तो हो गया तू उन पर निगहबान, कि उसके बाद मुझे उठाने के बाद तू उन पर निगहबान था। अब ये इससे जो है लोग तवफ़्फ़ानी, या जो ईसाई लोग भी और हमारे यहाँ पर भी अक्सर लोग जो है इस चीज़ को नहीं मानते कि ईसा अलैहिस्सलाम जो है वापस आएंगे, वो यही कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम फ़ौत हो गए हैं। तो अल्लाह के पहले आया था उठाने के बारे में, ये भी कुरान में लफ्ज़ आ चुका है कि उनको उठाया लिया अपनी तरफ। तो इसका ये जो तवफ़्फ़ई था, नहीं, फ़ौत करने का मतलब होता है पूरा पूरा ले लेना, यानी अपनी तरफ पूरा पूरा ले लेना। तो अब अल्लाह ताला ने जैसे मर्ज़ी पूरा पूरा लिया हो, उठा कर लिया हो, फ़ौत करके लिया हो, लेकिन हमें जहाँ तक अहादीस से और कुरान की आयत से इल्म होता है तो वो यही होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अपनी तरफ उठा लिया, क्योंकि अल्लाह ताला कहते हैं कि वो क़यामत की निशानियों में से हैं। तो क़यामत की निशानियाँ तो वही होंगी जो क़यामत के करीब वाज़ेह होंगी, तो क़यामत की निशानी पहले तो नहीं हो सकती ना। व अंत अला कुल्लि शैइन शहीद, और तू हर चीज़ पर गवाह है। इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक, अगर तू अज़ाब देगा इनको, बस ये तेरे बंदे हैं। व इन तग़फ़िर लहुम, और अगर तू माफ़ कर देगा उनको, फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, बेशक तू गालिब हिकमत वाला है। अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बड़ी उसके साथ, यानी कहते हैं ना, हिकमत वाला जवाब देंगे अल्लाह ताला को कि ए अल्लाह, अगर तू इनको माफ़ कर, अगर अज़ाब देगा तो तेरे ही बंदे हैं, कि तेरे ही बंदों को तू अज़ाब देगा, और अगर तू माफ़ करेगा तो तू माफ़ करने पे कादिर है। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वाली आयत सारी रात तिलावत करते रहे, इसी एक आयत की पूरी रात तिलावत करते रहे, ये अपनी उम्मत के लिए। तो इतनी मोहब्बत थी, वही कहते ना कि हमें रोते भी रहे और यही वाली आयत की तिलावत करते रहे, यानी अल्लाह ताला से हमारी मग़फ़िरत मांगते रहे, इतनी मोहब्बत थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। एक दफ़ा सहाबा कराम बैठे हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे जो है ना बहुत दिल करता है मैं अपने भाइयों से मिलूँ, अपने भाइयों से मुलाकात करूँ। तो सहाबा कराम ने कहा कि अल्लाह के नबी, हम क्या आपके भाई नहीं हैं? उनको तो बड़ी तरफ उठी कि हम आपके साथ रहते हैं, उठते बैठते हैं, तो हम आपके भाई नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आप तो भाई हो, लेकिन मेरे वो भाई जो मुझे बिन देखे आखिरी वक्त में आएंगे, बाद में आएंगे, मुझे बिन देखे मेरे ऊपर जो है ईमान लाएंगे, वो हम लोग हैं। हमारे बारे में ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाहिश थी हमसे मिलने की, तो देखिए हमें क्या ख्वाहिश है हमसे मिलने की? अगर हमें बस ऊपर ऊपर की ख्वाहिश है, अगर सच में होती तो हम वैसे का किरदार अपनाते जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद होता। तो उनको तब भी हमारे ना होने, हम उस वक्त मौजूद नहीं थे, फिर भी उनको हमारी फ़िक्र थी। लेकिन हमें पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजर चुके हैं, लेकिन इस वक्त हमें मौजूद नहीं, लेकिन हमें उनकी कोई फ़िक्र नहीं, उनकी तालीमात की कोई फ़िक्र नहीं। तो क्या है, ये इस तरह जवाब देंगे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बड़ी हिकमत वाला, कि अल्लाह ताला को, यानी कहते हैं ना, हम जिस तरह से अल्लाह को पुकारते हैं बड़े लाड से कि अल्लाह मैं तेरा ही बंदा हूँ, मुझे इस तरह अगर तू परेशानी देगा तो फिर भी मैं तेरा ही बंदा हूँ, कि कहाँ जा सकता हूँ तेरे से, जो है ऊपर कहीं नहीं जा सकता।
ہاں جی، وہ بس یہ کہہ لیں نا کہ اللہ کی رحمت کو ہی جوش دلوانا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی، اللہ نے جب کہا کہ میری رحمت میرے غصے سے حاوی ہے، اس کے اوپر جو ہے غالب آ جانے والی ہے، تو ہم نے جو ہے ہم ایسے اسی لیے تو ہمارے لیے یہ دعاؤں کے طریقے بھی بتائے گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو رحمت، ہم نے اصل وجہ کیا ہے کہ ہم نے یہ جو بتایا گیا نا، پہلے اللہ کی تعریف کریں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ یعنی کہ کہنے کہ ایک ریلیشن شپ بلڈ کریں، پھر اس کے بعد اپنی دعا رکھیں، فوراً سے دعا نہ رکھیں، وہ اصل میں ہم نے اپنے آپ کو یقین دلانا ہے کہ اللہ رحیم ہے، اللہ غفور الرحیم ہے، معاف کرنے والا ہے، اللہ کی رحمت بہت بڑی وسیع ہے۔ جب ہم بار بار اللہ تعالیٰ کو کہتے ہیں اللہ تو رحمان ہے، رحیم ہے، ذہن میں سوچ کے، تو وہ اصل میں ہم اپنے آپ کو یقین دلوا رہے ہوتے ہیں، تو جب ہمیں یقین آ جائے گا تو پھر انشاءاللہ العزیز دعائیں بھی ہماری قبول ہوں گی۔ قال اللہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم، کہے گا اللہ تعالیٰ یہ دن ہے نفع دینے والا سچوں کو ان کے سچ کی وجہ سے، یعنی یہ نفع دے گا سچوں کو ان کے سچ کا، یعنی کہ ان کے سچ بولنے کی وجہ سے ان کو فائدہ ہوگا۔ لہم جنات تجری من تحتها الانہار، ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے سے بہتی ہیں نہریں، خالدین فیہا ابدا، اس میں ہمیشہ رہیں گے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، راضی ہو گیا اللہ تعالیٰ ان سے اور وہ راضی ہو گئے اس سے، ذالک الفوز العظیم، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اللہم اجعلنا منہم۔ للہ ملک السماوات والارض، اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہت آسمانوں کی اور زمین کی، وما فیہن، جو ان میں ہے، یعنی دونوں میں، آسمانوں میں اور زمین میں، اور جو ان میں ہے، اس میں پھر وہ جان جاتا ہے کہ ایک شاید چیز ہے، ایک چیز میں ہے، تو یہ دونوں کی بات ہوئی ہے آسمانوں اور زمین میں، وما فیہن، اور جو ان میں ہے، وہو علی کل شیء قدیر، اور اللہ تعالیٰ اور وہی ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ آگے ہماری شروع ہو رہی ہے سورۃ الانعام۔ جی، سورہ انعام جو ہے مکی صورت ہے، اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہے یہی احکامات، یعنی کہ توحید کے، رسالت کے، اور ان کی جو ہے اخلاقیات کے، کیونکہ ان کے اندر یہ بگاڑ تھے جب مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب نبوت سٹارٹ ہوئی ہے، تو اس ٹائم ان کے اندر یہ والے بگاڑ موجود تھے، تو یعنی کہ وہ شرک کے اندر بہت زیادہ تھے، تو اس صورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے انہی کے بارے میں زیادہ بات کی ہے، کیونکہ مکہ میں جو صورتیں آئیں نا، ہم نے پہلے بھی یہ پڑھ چکے تھے، جو مکی صورتیں ہیں ان کے اندر زیادہ تر یعنی کہ توحید، رسالت، اخلاقیات اور اس طرح کی باتوں کے اوپر فوکس کیا گیا، تو اسی طرح سورۃ الانعام میں بھی ہے، اور اس کی فضیلت ہم پہلے پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں بھی، کہ یہ جو 7 صورتیں شروعات کی ہیں، شروعات کی جو 7 صورتیں ہیں، جس شخص نے ان کو مکمل طور پر پڑھ لیا، اس نے گویا کہ وہ عالم دین بن گیا، تو یہ اسی صورت کے اندر یہ 6ٹھی صورت ہے۔ ایک اور صورت رہ گئی، تو اس کے بعد انشاءاللہ ہمیں اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بقول ہم عالم دین بن جائیں گے انشاءاللہ، کیونکہ اس کے اندر تمام جس کو کہتے ہیں نا وہ گریب کر لیتے ہیں ہم، احکامات، ساری باتیں، ہم نے کتنے زیادہ احکام ہم پڑھ کے آگے ہیں، جو چیزیں معاشرتی، معاشی، دینی، جنت جہنم کا، اور پیچھے جو واقعات گزرے وہ ہم کتنے زیادہ پڑھ کے آ چکے ہیں، کہنا کہ مین باتیں ہم پڑھ چکے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض، یہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، خلق السماوات والارض، پیدا کیا جس نے آسمانوں اور زمین کو، وجعل الظلمات والنور، اور بنایا جس نے اندھیروں اور روشنی کو، ثم الذین کفروا بربہم یعدلون، پھر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ اپنے رب کے ساتھ برابر ٹھہراتے ہیں، یعنی کہ پھر بھی وہ شریک کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کیا ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو بنایا، اور اسی نے روشنی کو بھی بنایا اور اسی نے اندھیروں کو بھی بنایا۔ اب اندھیروں کی جو ایگزامپلز ہیں